वालेकुम ब्यूटीफुल पीपल, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। जंग की कशीदगी अल्हम्दुलिल्लाह अब खत्म हो गई है, सीज फायर हो गया है। एक डर खौफ जो अंदर बैठा हुआ था थोड़ा रिलैक्स हुए हैं। और जनाब आज मैं अफसरदा हूँ क्योंकि आज मेरे बच्चों को बिल्कुल याद नहीं है। इस साल मुझे अपनी सालगिरह याद है लेकिन मेरे बच्चे भूले हुए हैं। मेरे बच्चे कभी नहीं भूले मेरी सालगिरह। हमेशा लाहौर जब पढ़ती थी या इधर जॉब कर रही थी मुझे उसने विश करना, शरूक ने भी, हदील ने भी। आज तो पता नहीं इनको इल्म ही नहीं है बात। हत्या कि ये जंगी हालात होने से पहले ना ये मुझसे पिछले माह सारा कुछ कह रही थी, कहती मामा मदर्स डे भी आपकी ना बर्थडे के करीब करीब आता तो इकट्ठा सेलिब्रेट करेंगे। मैं कभी मदर्स डे तो रोज होंगे तो तुम इको दिन ही सेलिब्रेट करना। तो आज ऐसे सुबह उठी तो मैंने डेट चेक की तो मेरी सालगिरह का दिन आज। तो मैंने कहा मुझे विश करेगी, अल्लाह भी करेगी, शरूक करेगी, हदील करेगी, लेकिन खामोशी है जी, बिल्कुल ही खामोशी तारी हुई पई है। मैं कहा ठीक है भाई, अगर तानू भुलिया तो मम्मी तानू याद कराना है। मैंने भी उनसे एक दफा भी नहीं बोला कि मेरी आज सालगिरह। मैं चुप हुआ बिल्कुल। हदील सुती हुई सुने उठ के वो किचन च गई हुई है। मैं देखती हूँ क्या कर रही, मुझे लगता है वो रांझा और शब्बो की खुराक ग्राइंड कर रही। मुझे रात को उन्होंने इतना ज्यादा तंग किया ना कि मुझे उन पर गुस्सा आया हुआ था, तो मैंने उनको आज सुबह से खुराक भी नहीं दी। सुबह उठी उनको नाश्ता शरूक और अल्लाह को करवा के भेजा उनके मैंने कामों पे। उसके बाद फिर मैं बैठ गई। मैं कि चले जी मैं अपना शर्ट पे काम करती हूँ, काफी दिनों से शुरू किया मैं आपको। ये मैंने एक लेस तैयार की थी, तब से ऐसे ही पड़ी हुई शर्ट। मैं कि चलो इतने भी काम कर लिए, कस्टमर के कपड़े भी आए हुए हैं। क्या हो रहा है? हो गई खुराक वैसे ग्राइंड हैं? हदील आज सुबह तो मेरे कॉल भी नहीं आई। हाँ तुम्हें चाहिए था, गले मिलती, कुछ बात शात करती। आज तो आप ऐसे दूर दूर हो जैसे। मैंने तो सुबह से तुम्हें कुछ कहा भी नहीं है। हम खुद ही कहती हैं कि जब मैं काम से तो मेरे डिस्टर्ब ना क्या करो। अच्छा फिर भी सोचो। और ये गोश्त को पानी में डाला हुआ इस तरह। तो आज आप ही लाई थी चिकन बनाना था। आज तो इन्नी ताबेदार ना लापी तक कम करी जाती। खैर आ मैं उनको काम नहीं करी, सुबह हाँ। मैंने कहा था कि बस चिकन ना भिगो के रख दो। अच्छा भिगो के रख। हैरत है, हैरत है वैसे, तो है बड़ी क्या बात है, क्योंकि तुम इतना ओबीडियंटली काम नहीं करती हो। मैं करती हूँ। अच्छा मैंने नहीं और पता हाँ सी। मैंने ना प्याज काट के इधर ही कहीं रखा है तो मुझे खाना बना। अच्छा सही। 2 अंडों का बस अपना मामा की कोई बात कोई चीज उनसे रिलेट आप लोगों को याद नहीं रहती भी मुझसे क्या कुछ रिलेट है या नहीं है। आपको सिर्फ ये याद है कि अम्मा ने कोई चीज रिलेट है, नाश्ता बना दो, खाना बना दो, और क्या बस यही बातें आप लोगों को सिर्फ याद रहती हैं। इन्हीं बातों से तुम लोग रिलेट करते हो माँ बाप से। वो सिर्फ एक चीज याद रहती है, अम्मा सुबह उठे नाश्ता बना दे बस। अल्लाह शुरू उठेंगे ना मामा नाश्ता बना दे, लंच नहीं तैयार किया, ये है वो है। मैं क्या मैं तुझे सोमन ते होन दिया करो कि मैं नमाज पढ़ के लेटती हूँ ना, उसके बाद फिर मुझे गहरी सी नींद आ जाती। फिर मुझे जब मैं उठती हूँ मुझे दिल करता है 10-15 मिनट बेड पे बैठू। एज के साथ साथ ना ये चीजों का बड़ा फर्क पड़ता है। तो अब मुझसे मेरे बच्चे समझते हैं कि माँ में उतनी कैपेसिटी है, उतना ही वो सारा कुछ जिस तरह वो काम करती थी बाहर का अंदर का घर का, और अब भी मामा वैसी हैं। लेकिन अब मामा में बहुत सारी एक्सपेक्ट करती हूँ कि मम्मा मुझे नाश्ता बना के दें, खाना बना के दें, क्योंकि यार जो ड्रामा देख लो, जो मर्जी देख लो, मूवी देख लो, उसमें मन ही कर रही होती है। एक तो ड्रामे वाले ने स्पेशल कहना पैना भी भूला कुड़ियां ने कहो कम करया करन, मां नाश्ता बना के दिया करन। किसी ड्रामे च कुड़ी बेटी बड़ी लाडली है, किसी च बेटा बड़ा लाडला है, सिर ते चढ़ाया होंदा वा। नॉर्मल रखना चाहिए बच्चों को। चलो मैं पहले इसको नाश्ता बना दूं। अमान से जिस्म की कैपेसिटी ना पहले से मेरी कम हो गई है, माँ की हो जाती कम एक एज में आके, 40s के बाद, बल्कि 45 के बाद थोड़ा थोड़ा इंसान कम होना शुरू होता है। लेकिन बच्चे बिल्कुल भी गुमान भी नहीं करते। वो कहते माए अच्छा बात करते हैं। बात इस तरह होती है कि मैं ना कह रही थी ना मैंने ऐसे काम किए थे। हाँ हमारे लिए तो किया नहीं आपने, अब आपको दर्द शुरू। मेरे को हद होगी, हद होगी मेरी। इतनी सच है ना मम्मा, यार टाकोस खिला दे। ओ हदील तुम्हें पता है मैं जब नई नई मेरी शादी हुई थी ना तो मैं बना के खिलाती थी। अच्छा मम्मा ये खिला दे। हदील जब मेरी नई नई शादी हुई थी ना तो मैंने ये भी बना के खिलाया था। जब मेरी नई नई शादी थी मैंने ये भी बना के खिलाया था। हमें तो खिला दे। इस तरह ही वड्डियां हो गई मैंने लगता खाए पिए बगैर। वही जो कॉमन चीजें होती हैं, सालन रोटी या चावल, यही बना के खिलाया आपने।
ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਿਚਨ 'ਚ ਸਾੜਨਾ, ਹੁਣ ਤੇ ਹੋਟਲ ਇੰਨੇ ਬਣ ਗਏ, ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਆ, ਮੰਗਾਓ ਤੇ ਖਾਓ। ये हमारी मम्मा हमें ऑर्डर भी नहीं करने देती। गल मकाओ, मम्मा ऑर्डर भी नहीं करती। ओ, पता नहीं मेरे दिल को कुछ होने लग जाता है, इतनी महंगी चीज है, किसी चीज को हाथ लगा लो, इतना महंगा। मैं कहूँ बजट, फिर मैं हिसाब लगाऊं। तो फिर बजट पे बना के खिला देना। खिलाती तो हूं ना, रोज रोज थोड़ा बनता, महीने सिर्फ एक दफा। साडे अम्मी अबू, अम्मी जी ने साडे जमाने च बिरयानी याशी हुंदी सी। मुझे बिरयानी अच्छी नहीं लगती। चंगी लग रहा है, यानी कि हमारा ये था कि बिरयानी याशी है, रोस्ट अम्मी ने बड़ा अच्छा बनाना, वो याशी। चलो जी, बहरहाल माएँ आहिस्ता आहिस्ता टाइम के साथ कमजोर होना शुरू हो जाती हैं। बच्चों के इस बात का ख्याल करना चाहिए, सब बच्चों को। लेकिन वो चाहते हैं कि माएँ ऑर्डर दें और माँ मैं कहती सुपर वूमन की तरह हर चीज तैयार कर दे ते रख दे। एक कोई कमर्शियल बना देंदी है, सुपर वूमन ये वो। माँ हुंदी बेचारी गोश्त पोजना बड़ी थक जाती है, हर वक्त सुपर वूमन सारे लगे रहंदे हैं। चले जी, ये सुपर वूमन अपने घर दी जड़ी है। मैं अपनी बेटी ने नाश्ता बना दे पहले। कटलेट का महलूल पड़ा हुआ है, वो डाल दो। नहीं, अच्छा नहीं लगेगा। ठीक, तुम गुस्से में क्यों है? मेरी मर्जी। ओके, तो मैं नहीं गुस्से में। ठीक है, बाय बाय। ये लैस तो मैंने बना लिया, अभी लगानी मेरे लिए इतनी मुश्किल हो रही है। बड़े इश्तियाक से मैंने बनाई थी, एक दो दफा लगा के पहले शर्ट के ऊपर लगाई, वो नहीं बच्चों को पसंद है, सिलाई मैंने दे दी सारी। अब इसको वैसे टांगों के साथ लगा रही, इतनी मेहनत किए जा रही हूँ। तो मैं आपकी डिजाइनिंग आपके साथ इसकी शेयर करती हूँ थोड़ी देर में। शरूक आ गई, उसके जाकर मैं जरा पूछती हूँ, सलाम दुआ करती हूँ, उसका हालचाल पूछती हूँ, उसका दिन कैसा गुजरा। अस्सलाम वालेकुम शरूक, कैसा दिन गुजरा ਤੁਹਾਡਾ ਅੱਜ? ਹਾਏ ਬੜੇ ਬਕਵਾਸ। ਆਂਦੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਕਿਚਨ ਚ ਘੁਸ ਗਏ, ਕੁਝ ਸਪੈਸ਼ਲ ਖਵਾਣਾ ਵਾ? ਨਹੀਂ ਚਿਕਨ ਧੋ ਕੇ अच्छा सही, चलो ठीक है। ला कर लेके आई थी ना, हम्म, मैं कहा मैं धो के सुबह हदील ने भगो दी, गोश्त ਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਂਦੀ ਤੇ ਤੂੰ ਆ ਕੇ ਸਾਫ਼ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਈ ਹੈ। सही, चलो ठीक है ठीक है। ठीक है ठीक है। तारीफ तुरूफ हुई आज सूट दी मेरे पुत्र दे, अज मामा दा सूट पहन के गई सी मेरी बेटी। इधर देखा ही कैसा लग रहा है तेन? जलस हो गई सूट देख के? जलस वाकई बड़ा प्यारा लगन दिया सूट तेन पे। चल ऐसे हाल च तस्वीर छिक दे, गोश्त होंदी सूट विखाना। ये एक बहुत ही रिस्की काम है कि आप अपनी मम्मा का वैद रंग करके। हाँ तो तुम उतारो ना, तुम भी तो उसको मजे से आके किचन में काम शुरू कर दिया है। You just gave mama a reason. हाँ मैंने तो रीजन देता बोलन दा। नहीं नहीं बेटा कपड़े बदलना मेरा फेवरेट सूट है, चल शाबाश। आज घर की सफाई जनाब मुझसे नहीं हो पाई, मैं सुबह से बैठी हुई जो, मैं क्या चल मैं सूट मुकम्मल कर ही ला अपना नया, तसी भी पा लिए किसी मौके ते, अगर किसी ने कोई मौका याद हो ते। अच्छा मैं पानी वाले को कॉल कर देती हूँ, वो पानी दे जाए। पहला रिपीट करना भी क्या कह रही? मैं कह रही थी मैं बहुत प्यारी नहीं हूँ। तो मैंने इसको बोला कि प्यारे हो गए क्या करना, लाइक व्हाट आर यू बोला अच्छी। अच्छा मम्मा जी, मम्मा इतना ऑब्वियस एक्ट कर रही है ना कि तुम आज कुछ है, तुम लोग कुछ बोल रहे हो। एंड वी आर लाइक के आज तो मैं तेरा वाला सीन हो रहा है ना, तो मुझे कहती है कि आप ना रही, मैंने कहा मसाला ना लगी मुझे। She's gonna be surprised. Yeah, she is. इसलिए हमने केक भी नहीं घर पे बनाया, बाहर से ऑर्डर करें। अब पानी दे आओ मम्मा को, इससे पहले बीच में मुझे कहते कि दिल ड्रीम केक या फिर टर्किश केक। मैंने कहा अच्छा। तो मैंने ये बोला, मैंने कि क्या करना है, मतलब जंगी जीते हैं हम लोग, वो भी इतनी कोई खास नहीं, तो किस बात की सेलिब्रेशन करें। अल्लाह पे केक लेकर आएंगी। अलाज आप इतनी जल्दी आ गई हैं? यार आपकी बेटी थी ना, बार तो नहीं 50 साल का। अच्छा यानी कि तेनू याद सी सुबह दियां दो बेटियां, इन्हां नू नहीं याद। अला आज मेरी ला जल्दी 6:15 बजे घर आ गए, वरना ये 8 बजे आती है। अला ने सरप्राइज दे दिला, कोई याद थी मेरी सालगिरह, कहती मामा लो आपकी सालगिरह, तो मैं क्या इतनी जल्दी आज आ गई है। चलो जी मगरिब हो रही है, तो हम अब खिड़की से ना सुबह के टाइम तो हम खोल देते हैं, फिर शाम को फिर पर्दा आगे हाँ जी की चाहिए, मेरी खिदमत चाहिए तेनू?
اللہ نے آ کے مجھے بتا دیا کہ میری سالگرہ سیلیبریٹ کریں. شروق تو حدیل تو مجھ سے چھپا رہی تھی، لیکن ہماری ہی سالگرہ ہے اور ہمیں ہی کام کے لیے بلایا جا رہا ہے کہ ماما جی آ کے افغانی پلاؤ بنا دو. پی گیا نا کام، پھر سانو ساڈے نال ہی پھر کام پی گیا. سجے دی سالگرہ وا، اوہو ماما اپنی سالگرہ آرام سے بہ کے نہیں منا سکتی ہیں، سانو We کام آپ were ہی کرنا trying پڑتا so hard to pretend کہ ہمیں نہیں پتا مما کی سالگرہ کا ہے. ہے نا شکا پہ. اور اللہ پہ آئی ہے مما آپ کے برتھ ڈے سے کیک لے لیں. انہیں سارا پانڈا پھوڑ دینا اور مما بھی اتنی کوشش کر رہی تھی نا کہ ہمیں کسی نہ کسی طرح پتہ چل جل جائے جائے کہ کہ میری سالگرہ مما کی سالگرہ ہے. حدیل آج کیا ہے؟ حدیل آج تیرا میں ماں میں حدیل بڑا کچھ دل تو خراب ہوگا ہوا آج. آج مجھے امی کی بھی اتنی یاد آئی نا. انہوں نے صبح تقریباً نا فجر کی نماز کے بعد مجھے فون کر دینا تھا. PT سیل ہوتے تھے، سننا ہیلو او ہیپی برتھ ڈے سعدیہ، اور سوٹ گفٹ آتا تھا اتنا پیارا. امی جی کے جانے کے بعد کوئی فون نہیں آتا میاں چنو سے، نہ کوئی ہیپی برتھ ڈے دا گفٹ آتا سانو تو. اینی ویز امیاں نے ساریاں بہار جی، ابو نال بھی بہار آدھے، پر ابو جی شاید ایویں دے کام جڑے ہوں یاد نہیں رکھتے. چلے ٹھیک ہے جی، اب میں آگے ان کی ہیلپ کرنے کے لیے. تو شروع کا اپنا، میں سے مما کو یہ بولا کہ چاولوں کا مسالہ بھونتے ہیں کیونکہ اللہ نے اینڈ ٹائم پر جلدی گھر آ کر بھی منع کر دیا کہ میں نے کچن میں آپ کے ساتھ کام نہیں کروانا. وہ جا کے نا اپنے کمرے سے لما لیٹ ہو چکی ہے، میں دکھاؤں دی لما لیٹ ہو چکی ہے. نیرے جو بھی کوئی فائدہ نہیں، نیرا بہت ہوتے کمرے چ. ہاں اور لیٹ گئی ہے تے ہون حدیل شروق نے پھر مینوں آوازاں دیتی. میں کہ چلو جی اپنی سالگرہ جیسی آپ ہی افغانی پلاؤ بنا دیں. اوکے جی، یہ دیکھیں فرائیڈ چکن تیار ہے، اور یہ حدیل ڈنڈی توڑ دندی مار. یہ ہماری چپس ہیں، یہ اسی تیل میں ہم چپس فرائی کر دیں گے جس سے اس میں فلیور آئے گا. اور یہ ہمارے افغانی پلاؤ بھی آلموسٹ ریڈی ہے. ابھی ہم اپنا ٹیبل سیٹ کرتے ہیں اور پھر ہم ہیپی برتھ ڈے ٹو یو کرتے ہیں. مما جی آپ اپنے برتھ ڈے گفٹ میں تیار ہو گئی ہیں. یہ میری مما کا برتھ ڈے گفٹ ہے جنہوں نے پچھلے مہینے جی ہی لیا نہیں، تھا. میرا برتھ ڈے گفٹ آ رہا ہے. میں نے ان سے کہا تھا میں نے کچن کے لیے چوپر لینا ہے. چلیے ماما نے کیا گفٹ لینا ہے؟ میں کہ مجھے کچن کے لیے کچھ چیزیں لے دیں جو میری خراب ہوگی، میں لینے والی ہے. کہ پہلے میں سوٹ سلیکٹ کیا اس میں کہ نہیں چاپر یہ مما اوپر سے بول رہی ہیں. اوپر تو نہیں بلندی ملیا نا کہ چاپر آرڈر دیتا ہے نا آندا ہوا تے وہ میرا ہی ہے. ان کا سوٹ پہن کے کہہ رہی ہیں کہ ابھی بھی میں نے چکن کاری کا سوٹ لینا ہے عید پہ. یہ بھی چکن کاری ہی ہے. چکن کاری ہے، سمپل جی کڑھائی چکن کاری تو نہیں ہے. بہرحال یہ سوٹ مجھے لان لے کر دیا، چاپر مجھے شروع لے کر دے دیا. ہیپی برتھ ڈے ٹو یو، بٹ سارٹ آف میجک دوبارہ چلی ہوئی، یہ بھی چلیں گے دوبارہ. اور یار یہ تو پھر موم بن جائیں پھوک گی. ماریں گے انہیں. چلی چلیے یہ جھوٹ ثابت ہو گیا، یہ میجک ہے، یہ بار بار چلیں گے. چلو جھوٹ نکلا بھائی جھوٹ. آدھا پہنا باہر. یہ جی آیا ہے. تم بیٹا کیک نکالنے والا تو لے آتی. کیک. What kind of joke is this? لائن مجھے ایک لائن دکھ گئی ہے. اما کین یو گیس یہ کون سا کیک ہے؟ ہیپی برتھ ڈے. تھینک یو. یہ کھاؤ مجھے. اما گیس نہیں کیا. جو کمنٹ میں صحیح ہے جی گیس کر لے گا اس کو ہم ایک ہیمپر دیں گے گفٹ. جو میری مما کی صحیح برتھ ڈے گیس. مما یہ پستہ بھی تو لگائے نا. اچھا یہ وہی والا ٹرکش کیک جو میں نے بولا تو وہی تو کہہ رہی تھی گیس کریں. جی وہی والا. چلے گا. شروق شکریہ حدیل، شکریہ لاکھ کیک لانے کے لیے. بہت مزے کا کیک ہے. میں نے تو صبح ویسے ذکر کیا تھا، میں کہا شکل سے اچھا لگا یہ منگواتے ہیں، پر میں نے اس پر سچ مچ آیا نا. الحمدللہ جی. یہ میرے بچوں کا میں نے آپ کو پیغام آ کر کہتے تھے کہ مما کہہ رہی ہیں ڈریم کیک لے آؤ یا ٹرکش کیک لے آؤ، پھر مما نے بولا کہ نہیں تم لوگ اپنی مرضی کر رہے ہو. میں کہ اپنی مرضی کر لیں آپ. چلا جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. چول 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 ماشاءاللہ اچھی شکل بن گئی نا. اوئے میں بچے چونے دے منہ تے کیک پا دو.
الحمدللہ جی بہت مزے کا کھانا بنایا. شکریہ. اتنا اچھا شروق نے روسٹ بنایا, خستہ خستہ, پر ایک ایک بوٹی کھاتی رہی. ہمارا سارا پلیٹر ٹھیک ہے جی, مجھے اتنا میرا دل چاہ رہا میں روسٹ کھانے کو. شروع آپ اتنا سارا بنایا, بس میں کھاتی جاؤں ایک ایک بوٹی کھاتی. افغانی پلاؤ بہت مزیدار. جی پیار میں کہ ہوں تھوڑا سا جگہ بن جائے گی. پتہ جب ہم کوئی بھی ساتھ ڈرنک لے لیتے ہیں نا, اس کی وجہ سے پھر پیٹ جلدی بھرتا ہے. الحمدللہ جی شکریہ بچوں. کیک دے سی کوئی پیس ہوگی جڑا کٹ کے سی ہوگی ایک چمچ ہم باقی ہم واپس کرنے جا رہے ہیں. ہم کہہ رہے ہیں ہم نے اگر اتنے میں خریدا تو آپ اتنے 500 گھٹا کے واپس لیر والے واپس کر رہی ہے کیک کٹ لیا. ہاں انشاءاللہ میرا گفٹ بھی جڑا آ جائے گا ہم تن دکھاؤں گا. شروع دے سا اوپر تھلے ہو ماما میں کہ نہیں میں چاپر لینا جو مرضی ہو جائے. انہاں دی وجہ تو میرا چاپر خراب ہوا سی برے والا. رانجے دی خوراک گرائنڈ کر دے سی اوپر تک پہنچائے وہ کہنے نکو منہ تک پڑ دیندیاں سی ہیں. وہ تو پھر رانجے کی وجہ خراب ہو. رانجے تب تو رانجا تھا ہی نہیں ہمارے پاس, تو شبو تھی ہمارے پاس. شبو تھے نہیں, یہ بہت چھوٹے تھے تب تھے. اللہ جب وہ خوراک گرائنڈ کر رہے تھے نہیں تھے, دونوں ہی تھے. تم ہی کر رہی تھی جب خراب ہوا. میں تیرے کو لوں گی نا چاپ والا کی کٹنگ لائک میں کہاں سے بیچ میں آ گئی کیونکہ تو عزیبہ کرنے نے چھری ہو گیا کرنی ہے مما نے. اسٹیل ٹوکا نہ میں نے کیا ہے. میں 4 سالوں تک گھر پہ نہیں ہوں. باجی یہ تب کی بات ہے. یہ نا یہ تو بات نہیں کہ 4 سال گھر پہ نہیں رہی نا, اس بات کو بھی 4 سال ہو گئے 4 سال گھر پہ نہیں رہی. 18 سال نہیں پچھلی عید کی بات ہے. یہ جب خوراک گرائنڈ کر دی تبھی خراب ہوا. زبردستی نہیں زبردستی اس کا پلما میرے پہ ڈل جاتا ہے. چلا گیا مان جا. جب میں نے کیا ہی نہیں تو میں کیوں مانوں. ہوں تو میں کی کہنے نا اپنی سالگرہ کا کھانا کھاتے ہیں. میں بہت تھک میں یہ سونے لگی ہے. مجھے سچ میں بہت نیند آ رہی ہے. میں پکا کے بہت تھک گئی. پہلے میں نا اور کچھ بھی کہنے لگی تھی. میں میٹھا بھی بنا لیتے ہیں ساتھ, کٹلیٹ بھی بنا لیتے ہیں. وہ جو بھرا ہوا ہوتا ہے نہیں اس میں پونجی بچ جانی ہے. ہاں سب نے آفس سے آگے کام تو ہونا ہی نہیں تھا. تو جو میں شرٹ سلائی کری تھی وہ بھی بس صبح سے میں نے 4 سے 5 دفعہ اس کو دیڑ دیا. جب بھی پہن کر دکھاتی ہوں مجھے لیس صحیح نہیں بنی ہے, ادھر جا رہی میں پھر اس کو اچھا لگ ہی نہیں رہا. دیکھا اور میری حدیث نے بھی کہتا تھا اس کا گلا بھی نہیں اچھا لگ رہا. میں باہر بھی جا سکتے تھے. آپ لوگ کا رسک نہیں لینا چاہا. اب کوئی برتھ ڈے آئے گی نا تو ہم باہر پلاننگ کریں گے. شروع آپ کی آ رہی ہے, کر دیں گے سارا. چلو ٹھیک ہے. اب میری آنی ہے سپٹمبر میں. اب میرے بعد تو کسی کو نہیں آنی. 3واں بعد میری سالگرہ مئی میں تھی, پھر میری 5 مہینے بعد تو 3واں بعد جا کے حدیث پھر نہیں پہلے حدیث شروع کیا تھا ستمبر پھر اکتوبر جون جولائی یعنی کہ آگے پیچھے مہینے 3 ماہ 3.5. تو میں نے بھی سالگرہ چلتی سالگرہ سڑکیں بہت موقع سے ہمارے گھر میں سالگرہ اس طرح کہ سپٹمبر میں میری, اکتوبر میں حدیر اور علافی کی اکٹھی ہو جاتی ہے, پھر مئی میں بابا. ہاں پتہ ہے کیا مجھے آپ لوگوں کے علاوہ صرف ایک اور بندے کی یاد ہے برتھ ڈے. اس کی کیونکہ اس کی ایک دن پہلے ہوتی ہے اس سے. ہاں نہیں وہ تو اپنا حسن ہے. وقتی کی 2 کو ہوتی ہے, وقتی کی 31 سے 31 کو, اس کے اگست میں, پھر 1 کو آتی ہے, پھر 2 کی حسن. آپ مجھے 3 کو ہی باقی ہوتی ہے. اور مجھے خدا کی یاد ہے 16 اکتوبر. وہ بھی اکتوبر میں آپ کی کزن. بالکل ٹھیک, بالکل جی. ویسے مجھے اپنی سالگرہ بالکل بھولنے لگے. آج میں نے اپنے دوست کو بولا کہ نا اگر تم نے میری سالگرہ صحیح گیس کر دینا, جہاں کہو گی وہیں پہ تمہیں میں دوں گی. اس نے نہیں گیس کی. اس میں لوگ کہتے تم سردیوں میں پیدا ہو گئے, جبکہ اس کی برتھ ڈے جولائی میں تھی. میں کہا جا تو تک گئی ہو, تجھے کچھ نہیں کھانے کو ملا. چلے جی اب بڑی خماری بھی چڑھنے لگی, کھانا کھانا کھا کے اور نیند آ رہی ہے. اب دیکھتے ہیں کیا کرتے ہیں. یا تو میں سو جاؤں گی. چلو جی کافی, بلیک کافی. لابی میں کائنڈلی آپ کو ریکویسٹ کروں گی کہ جب اپنی کافی ہے نا اپنے ساتھ آفس لے کے جایا کرو, ہر وقت اپنے بیگ میں رکھا کرو, ورنہ اس گھر میں حدیل بھی موجود ہے. حدیل چھوڑنی ہے. آپ کی آئیز اس پوائنٹ پہ میٹر نہیں کرتی. پیلی ہے نہیں تمہارے خوف سے
خوف سے میں ڈرتی نہیں ہوں. دیکھو اس نے میں پی پتہ لی کیا ہے. پلان کر رہی تھی, میں نے کہا کہ میں کل ونیلا آئس کریم لے کے آؤں گی, پھر ہم بنائیں گے کولڈ کافی. میں ٹھڈے مارنے ہیں کولڈ کافی ادھر ادھر کولڈ کیا اور ڈیل میں سوچ رہی تھی کہ میں بناؤں گی چاکلیٹ کافی کے. میں نے کیا ڈیل ہوئی تھی بلا ہماری کوئی بھی نہیں. آپ نے کہا تھا چکن بھی لے کے نہیں آ ہوئی جائے تھی, گا, میرا چکن میں chicken ہاتھ ہوتا ہے. نہیں گیا. نہیں چکن میری ڈائٹ کو نہیں میں کل لے جانے ہوگا. اس میں تو کہہ رہی لے جائیں اس سے پہلے استعمال. میری بات سنو, نہیں اس کے دے یار جب یوز ہونے پہ آتی ہے 1 مہینے کے اندر ہمارے گھر چیز ختم ہو جاتی ہے. ہم اپنی لے آئیں گے کافی. ہاں آپ لوگ اپنی لے آنا. لے آئیں گے, لے آئیں گے. اما آپ میری یوز صرف شروع کر سکتی کیونکہ اس نے کہا تھا کہ اس نے بلیک کافی پینی ہے. تو میں نے بھی کہا تھا میں نے بھی پینی ہے. آج ایسی ہم سارے کھانے پر ڈائٹ کرنے لگے, ہم سب نے آج میرا ڈائٹنگ کا پہلا دن تھا. میں نے ایسے صبح فالو کیا, ہر سارا ڈائٹ پلان فالو کیا, کچھ نہیں کھایا, کچھ بھی میں نے جنک بھی نہیں کھایا. ٹھیک ہے, اور گھر آ کے ماما کی ذات پچھلے ہفتے کے فرائیڈے سے نا میں ہر روز ایک عہد کرتی ہوں. میں کہتی ہوں نہیں, دس از ٹوڈے از نیو شروع. آج شروع کے ایک نئی سوچ کے ساتھ اٹھی ہے. اس دن یا تو میں اپنے دوستوں کے ساتھ اپنی بائک چل جاتی ہے, آفس میں میں بوتل منگا کے پی لیتی ہوں, گھر آ کے کوئی ایکسٹرا چیز بنا کے کھا لیتے ہیں. اور آج میرا ڈائٹنگ کا پہلا دن تھا. لیکن سب کو یہ ہے, سب کو پتا تھا کہ آج ماما کی نہیں بھائی, میں نے اپنی ڈائٹنگ سسٹین کیا. میں نے چاول وہی کھائے جو دین نے مجھے ڈال کے دیے. میں نے بھی ایک پلیٹ, اور میں نے ساتھ چکن کھایا اور بس میں نے ختم کر دیا. میں نے اور نہیں, میں نے بھی ایک پلیٹ کھائی ہے. نہیں. شروع مجھے شام کو کہتی مما آپ اس طرح کریں, آپ نا اللہ نے جو کچھ آپ کو اپنی ڈائٹ کا پلان بتایا نا اس کے مطابق سے کھانا چاہیے گھر میں. میں کہتی دعا کچھ ٹیبل پہ رکھیں گے, اللہ اپنا ڈائٹ کا کھانا کھائے گی. کچھ بھی نہیں بنانا, میں چاول بنا رہے. آپ نے ہر سبزی پکانی ہے, کدو, دیسی توریاں, بینگن, ہم تو پکا لیں گے, کیا آپ کھائیں گی؟ اچھا بات ہے روسٹ کر کے موٹیاں کھانی ہے. کتنی جلا کے خود روسٹ کھا رہی ہے اور ہم دبلیاں کھائیں. ایک دن میں نے بینگن اور سارا کچھ وداؤٹ گوشت بننا ہے کیونکہ نہیں پتا کیا کہتی ہم نے اپنے گھر کا سارا گوشت ان 2 چیزوں میں لگا دیا. نہیں آلو بینگن اس دن میں نے بنایا سے پوچھا میسج کر کہتی اچھا دیل کہتی آلو بینگن نے. اچھا بینک سے نکلنے سے پہلے آرڈر کر دیا کہ میرے گھر پہنچے تک میرا آرڈر پہنچے, رول پراٹھا منگوا کے. تو میں کہتی شروع دن میں رہنے سے پہلے میرا آرڈر آ جائے گا, تم نے نا ریسیو کرنا. میں کہ پتا نہیں کہنا آرڈر دیتا آنا, تو انہیں پہلے آرڈر دیتا کہ میری ماں نے میرے پیچھے بینک سے دنیا میں نا مما آج کہتی کہ لوگوں میں بات کری کہ یہ مجھے فرمائشیں کرتی ہے, لیکن میں ان کو کہتی ہوں کہ میں نے تو یہ کھانا بنایا ہوا ہے. تو پھر کہتی کہ یہ لوگ آرڈر کر لیا کریں باہر سے, میرا نہیں پکانے کا دل کرتا. میں نے کہا یہ وہ بندی ہے جو میں باہر سے آرڈر بھی نہیں کرنے دیتی. اچھا مما کو پتا کیا سین تھا, میں نے پکا کے دی, میں آرڈر کرنے خود اس کو کچن میں جا کے پکاؤ. یہ سب سے اچھا ہے, بچوں کو کچن سے بھیجو تے پکان تے کھانا تانوں ہی کھوان. زنگر برگر پتہ میں نے کیوں گھر پہ بنانا شروع کیا, مما نہیں منگانے دیتی تھی, نہیں منگانا. میں کہا پھر تہاڈی تھی شروع کیا نہیں منگاؤ گے تو گھر میں بنے گا. نہیں ویسے اس بہانے سے نا بچوں کو کھانا بنانا. پر اب انہیں مما کو بھی اپنے رنگ میں رنگ کیا ہے. باجی انکار کرتے کرتے, نانا کرتے کرتے پورا کھاتی ہے. اچھا پھر مما کو کہتی مما آپ نے کھانا نہیں ہے, تو پھر جب ہم منگاتے ہیں تب کیوں کھا رہے, نہ کھائیں آپ. غصہ بھی آتا ہے کہ میرے لیے چیز نہیں منگائی. مطلب کہ ہر دفعہ مما یہی کہتی ہیں کہ نا ایسا کرو 2 منگا لو, ہم سب شیئر کر کے کھا لیں گے. ایک دن غلطی سے میں نے شروکاپی کو کہہ رہی تھی کہ شروکاپی 3 منگا لو, مما غصہ کر جائیں گے. میں نے کہا کہ نہیں یار ہم تینوں شیئر کر کے کھا لیں گے, تھوڑا تھوڑا پیٹ ہی ہلکا سا کرنا ہے. مما ناراض, مما تو ایسے. اور مما کہتی جب تم لوگ کو پتہ ہی نہیں ہے میں ناراض کی ہوں تو میرے بات کرنے کا فائدہ. یار کھانا لگے کھانا سے مجھے تو نہ کھانا آپ کے لیے منگوانا. نہیں میں نے نہیں کھانا, میں تم لوگوں کے ساتھ ایک بائٹ لے لوں. لیکن میری بات سنیں, پھر وہ جب کھانے آتے نا تو یا تو چیز آدھی کھائی جاتی ہے یا پھر وہاں پہ یہ ہوتا ہے. اچھا مما نے مثلا نوڈلس کے معاملے میں یہ کرتی ہیں, ایون تو مما کو پتہ ہے مما نوڈلس کھاتی بھی نہیں تھی. اب میں گھر برا والا 3 پیکٹ میں نے بنا لیے, آدھے اندر سے مما نے کھانے لیدا کر کے. ایک دن میں نے لیدا کر کے پہلے ہی دے دیا, آگے سے مجھے کہتی تم نے مجھے تھوڑے دیے نا, خود تم نے زیادہ لے لیے تاکہ میں تم سے مانگوں ہی نا.
चलो यार बख्श दो दुनिया मामा बदल गई। मामा की पड़ती है, मामा की आदत नहीं है। मेरी तारीफ करने के बजाय मेरी बुराइयां करके सुना दिया। हम बुराइयां नहीं कर रहे। मुझे बूढ़े होने का लग रहा तब सुना देते। मैं चाहती हूँ, मैं थोड़ी मजे की बात करती हूँ। अच्छा अक्सर ऐसा हो ना, हम लोग बातचीत कर रहे हैं, मम्मा को इंग्लिश का वर्ड ना गलत मिस प्रोनाउंस कर रहे हैं, तो वैसे मेरी भी ऐसी गंदी आदत है, लेकिन ना मैं मम्मा को कहती हूँ मम्मा इसको ना ऐसे बोले कि अगर कभी आप स्ट्रेंजर के सामने बोलो ना तो इंप्रेशन नहीं सही पड़ता। कल मम्मा को गुस्सा आया, कहती खुद उठ के पढ़ती ही नहीं है, खुद उठ के पढ़ती नहीं, किताबों का हाथ नहीं लगाती, माँ एक लफ्ज गलत बोल दे, माँ एक लफ्ज गलत बोल दे, तीनों उठ के ठीक कराने बैठ जाती है। और मम्मा की एक और चीज, मैंने कोई नई चीज डिस्कवर की है ना, इवन तो मम्मा को आती भी नहीं होगी, मैं बताऊंगी ना दिल, ये तो मुझे आती है, ये तो मुझे पता है। सेल्फ इम्प्रूव करे, 50 साल से पुरानियां भी छोटी चीजें। जी नहीं, मैं नहीं हुई। She is on the 25, okay? She's no 25. Let's be realistic. No. मैं तो फिर नहीं हो सकती 24 साल। मम्मा तो फिर अलाप से भी छुट्टी हो गई है। तारीफ है नहीं, मेरे हिस्से में तो तारीफ है। मैं कि मेरे हिस्से में तो तारीफ है। मम्मा लास्ट 1 साल बाद पैदा हुई। नहीं, मैं और लास्ट से पैदा हूँ। तो फिर अलाप को कैसे पता किया? अच्छा देखो सील पाना लगन दिया। मैं बिल्कुल अलाप तो आपसे बड़ी लग रही। मैं आपकी दादी लगती। अक्सर ना सबने कहा करना है, हम में से बड़ी नहीं है। मैंने भोजन सबसे छोटी, ये हमें सबसे छोटी हूँ। लेकिन मेरी बात सुनिए, जैसे जैसे माओ की उम्रें बढ़ती है ना, हाँ जी, वो बच्ची बनती है। अच्छा मम्मा का एक नया टेक्निक है, मम्मा को जो भी कह दो ना, अब मैं 45 प्लस हो गई हूँ, आपको तो पता ही है 45 प्लस में ये होता है, जो मम्मा से बात अभी जवान है, लेकिन जब कोई काम होता है ना, आप लोगों को तो पता है कि उम्र का भी थोड़ा तकाजा हो गया, मुझे नहीं लगा हुआ था तो नहीं। आज सुबह भी मुझे लेक्चर मिल रहा था, तुम लोगों को तो पता ही है 45 से ऊपर जब हो जाते हैं तो बॉडी में वो हिम्मत नहीं रहती जो जवानी में होती थी। एवरीथिंग असाइड, हमारी मम्मा बहुत अच्छी है। कभी हमें लगता है कि हमारी मामा बहुत अच्छी है, कभी कभी लगता है हर इंसान से कुछ नादानियां हो जाती लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं ना कि आप उन नादानियों को दोहराते रहोगे। आप उन नादानियों को जोड़ना सारी, ये भी तो हंसी में सारी बात निकल गई। सुबह जब मामा ने मैं नाश्ता बना के देना, आई थिंक हमें सीक्रेटली ट्राइपॉड पे फोन लगा के रख देना चाहिए। सुबह जब उठाएंगे मम्मा को कि नाश्ता बना दे, तब मेरी माँ तो मम्मा ने ये सारी बातें कर ली है सुबह। हर बात ये मुझे अक्सर ही कहेगी, लो आपको लाहौर क्यों मैंने बुलाया, मैं क्यों बुलाया, आपने हमें सुबह नाश्ता बना के देना। मैं अपने घर नहीं थी चली। सुबह मम्मा वाज लाइक, जब मैं प्रिटेंड कर रही थी ना कि मुझे नहीं पता कि उनके सालगिरह, मम्मा कहती जब कोई चीज होती है इनको याद रहती नहीं है, पर नाश्ता के टाइम में इनको याद आ जाती है, कामों के टाइम में इनको याद, लेकिन मेरी कोई चीज इनको याद नहीं रहती। पूछ के विश नहीं किया, मैंने कहा मम्मा को लगे कि मैं नहीं याद, हमें सरप्राइज देना था, लाभ ने आगे कह दिया। बहुत सालों बाद आज मुझे अपनी डेट ऑफ बर्थ याद आ गई, तो ये मुझे विश नहीं कर रही, तो हमेशा यही मुझे विश करते हैं उठ के। मैं कहा आज मेरे बच्चे बोल के मैनू याद है, मुझे भी आज पता कैसे याद है, जब मैंने मोबाइल खोला तो उसके ऊपर जब मैं 13 तारीख देखी, नहीं है आज मैं पैदा हुई थी शराबती गार्ड। काफी ज्यादा हंस लिया, बोले जज़ाकल्लाह जी, ये बहुत अच्छा टाइम होता है जो हम अपने बच्चों के साथ ऐसे स्पेंड करते हैं। यही छोटे छोटे प्यारे प्यारे से गिले शिकवे जो होते हैं ना, इसमें ऐसा कुछ नहीं है। मेरी बेटियां बहुत अच्छी हैं। हाँ, गिले शिकवे मैं डांट भी लेती, इतनी बड़ी होगी, इनकम करती, घर चला रही, मैं अभी भी बहुत डांट लेती हूँ उन्हें, और डांट डपट करके काम भी सारे करवा लेती हूँ। फिर भी इधर आओ मेरे। आई नो हम बहुत प्यारे हैं, हम बहुत अच्छे हैं लेकिन अब हम लोग इख्तिताम करते हैं। ये मेरी बेटियां मेरे बेटे हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह। और इसी के साथ अपने ब्लॉग का करते हुए हंसी खुशी के साथ अपने ब्लॉग का इंतजाम करते हैं जाने से पहले। फिर मेरा वही पैगाम, मेरे चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट शेयर करना ना भूलिएगा, वो भी जरूर कीजिए, बेल आइकन भी जरूर दबाइएगा। और इसी के साथ अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिएगा।